बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 15 सितंबर 2021 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ कुरान पाक की इस आयत के तर्जमे से किया जाता है। सूरह निसा की आयत 1 में इरशाद बारी ताला है, ए लोगो अपने परवरदिगार से डरो जिसने तुम्हें एक जान से पैदा किया और इसी से इसकी बीवी को पैदा करके इन दोनों से बहुत से मर्द और औरतें फैला दीं। इस अल्लाह से डरो जिसके नाम पर एक दूसरे से मांगते हो और रिश्ते नाते तोड़ने से भी बचो, बेशक अल्लाह ताला तुम पर निगहबान है। अल्लाह ताला हमें इन कुरानी आयात और हदीस को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए। वीडियो में बहुत अहम मालूमात हैं, वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिए। सऊदी महकमा पासपोर्ट जिसे जवाज़ात कहा जाता है, बहुत सारे गैर मुल्की अफराद ने मुख्तलिफ़ तरह के सवालात पूछे जिस पर जवाज़ात की जानिब से जो इतलात शेयर की गई हैं वो गैर मुल्की अफराद के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं, इसलिए इस वीडियो में तफसीलात भी शेयर की जा रही हैं। तमाम गैर मुल्की अफराद जो अपने मुल्कों में इस वक्त मौजूद हैं और अकामे उनके ख़राब हो चुके हैं, यानी तजदीद नहीं हुए और छुट्टी के भी मसले मसाइल हैं, और सऊदी अरब में रहने वाले गैर मुल्की अफराद भी इन कवानीन को जान लें तो बहुत बेहतर होगा। सऊदी अरब में गैर मुल्कियों के अकामा और रहायशी कवानीन बहुत वाज़िया हैं जिस पर अमल करना सब के लिए लाजिम है। कंपनी और जो भी वर्कर हैं इस हवाले से कवानीन मौजूद हैं और तमाम लोगों को आगाही मुहिम के ज़रिए इतलात भी दी जाती हैं। एक शख्स ने ममलिकत आने के हवाले से जवाज़ात से पूछा कि जिन लोगों ने एक वैक्सीन पाकिस्तान से लगवाई और तवक्कलना पर अपडेट भी नहीं है, इनके लिए फ़्लाइट्स कब खुल रही हैं। इस हवाले से जवाज़ात ने कहा कि ममनुआ ममालिक से बराह रास्त सऊदी अरब आने की इन अफराद को इजाज़त है जिन्होंने ममलिकत से जाने से पहले कोरोना से बचाव की दोनों वैक्सीन सऊदी अरब में ही लगवाई हों और तवक्कलना एप्लीकेशन पर इनका स्टेटस भी वाज़ेह तौर पर क्लियर हो। ऐसे अफराद बराह रास्त फ़्लाइट लेकर सऊदी अरब आ सकते हैं, इन्हें किसी भी किस्म की कोई दुश्वारी नहीं। वाज़ेह रहे सऊदी हुकूमत की जानिब से ममनुआ ममालिक जिनमें पाकिस्तान भी शामिल है, इंडिया भी शामिल है, इनके अकामा होल्डर की सहूलत के लिए नवंबर 2021 तक अकामों और खरूज आऊदा के वीज़ों की मुद्दत में तोसी करने के अहकामात जारी किए गए जिन पर अमल दरामद भी मरहलावार तरीके से जारी है। इस बारे में जवाज़ात के ट्विटर पर कहा गया कि वो गैर मुल्की जो अपने मुल्क गए हैं इनके अकामों और खरूज आऊदा की मुद्दत में मरहलावार तोसी की जाएगी। इस हवाले से खुदकार सिस्टम पर जवाज़ात मुकम्मल रोज़ाना की बुनियाद पर काम कर रहा है। ख्याल रहे वो अफराद जिन्होंने पाकिस्तान या ममनुआ मुल्क से रहते हुए कोरोना से बचाव के लिए साइनोवैक या साइनोफार्म वैक्सीन लगवाई है, अगर वो ममलिकत आते हैं तो इनके लिए लाजमी है कि वो किसी ऐसे मुल्क में 14 दिन क़याम करें जहां से मुसाफिरों के आने पर पाबंदी नहीं है। ये मुद्दत पूरी करने के बाद वो सऊदी अरब आ सकते हैं, ताहम इन्हें यहाँ आने के बाद दी जाने वाली वैक्सीन की एक बूस्टर डोज जो कि एस्ट्राजेनेका, मॉडर्ना, जॉनसन एंड जॉनसन या फाइज़र में से कोई भी हो सकती है। इन अफराद को सऊदी अरब में आने के बाद 5 दिन का करंटाइन भी करना होगा। ये वाज़िया कवानीन जवाज़ात की जानिब से दोबारा से गैर मुल्की अफराद को बताए गए हैं, क्योंकि बहुत सारे गैर मुल्की अफराद मुसलसल एक ही सवाल जवाज़ात से बार बार पूछते हैं जिस पर जवाज़ात ने ये तफसीलात शेयर कर दी। सऊदी वज़ारत दाखिला ने एक अहम वजाहत जारी की है कि सऊदी अरब ने जिन ममालिक पर आयद सफरी पाबंदियाँ उठाई हैं इससे न सिर्फ सऊदी शहरी ही फ़ायदा उठाएंगे बल्कि मुकीम गैर मुल्कियों को भी बहुत फ़ायदा होगा। गैर मुल्की अफराद भी सऊदी शहरियों की तरह उन्हीं कवानीन पर अमल करते हुए जो कि वज़ारत सेहत और दीगर इदारों की जानिब से जारी किए जाते हैं इन मुल्कों में आ जा सकते हैं। सऊदी वज़ारत दाखिला से बहुत सारे गैर मुल्की अफराद ने पूछा था कि ये सहूलत जो कि पाबंदी उठाने के बाद मुख्तलिफ़ मुल्कों से इस वक्त जारी हुई है,
کیا صرف سعودی شہریوں کے لیے ہے یا کہ غیر ملکیوں کے لیے ہے؟ اس بارے میں سعودی وزارت داخلہ نے کہا کہ تمام سفری پابندیاں ختم کرنے کا اصول سعودی شہریوں پر ہی نہیں بلکہ مقیم غیر ملکیوں کے لیے بھی لاگو ہوگا۔ غیر ملکی بھی اس سے فائدہ اٹھائیں گے۔ وزارت داخلہ کے ترجمان نے حالیہ دنوں میں جن ملکوں سے سفری پابندیاں ختم کرنے کا جو بھی فیصلہ کیا ہے اس سے سعودی شہری اور غیر ملکی افراد بھی فائدہ اٹھائیں گے، جبکہ جو شخص بھی پابندی والے ملک گیا ہوگا اسے مملکت آنے سے قبل 14 روز اجازت یافتہ ممالک میں سے کسی ایک ملک میں ٹائم گزارنا ہوگا۔ سعودی حکام کا کہنا ہے کہ سفر کے دوران کورونا بچاؤ اصول پر لازماً عمل کرنا ہوگا۔ خادمین حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے 10 مرتبہ خون کا عطیہ دینے پر 21 ملکوں کے غیر ملکی افراد کو شاہی تمغہ دینے کی منظوری دے دی ہے۔ خون کا عطیہ دینے والوں میں متعدد یعنی کئی ملکوں سے تعلق رکھنے والے غیر ملکی افراد شامل ہیں۔ واضح رہے، وزارت صحت کی جانب سے ایسے مریضوں کو جنہیں خون کا عطیہ درکار ہوتا ہے ان کے لیے خون جمع کرنے کی مہم وقتاً فوقتاً شروع کی جاتی ہے۔ مملکت کے تمام شہروں میں قائم بلڈ بینکوں کے علاوہ خصوصی مہمات کے تحت بھی موبائل یونٹس بھی مختلف مقامات پر بھیجے جاتے ہیں جہاں لوگ آ کر اپنا خون عطیہ کرتے ہیں۔ 21 غیر ملکی افراد نے اس بارے میں اہم کارکردگی دکھائی جس پر انہیں شاہی تمغہ دینے کی منظوری دی گئی ہے۔ سعودی حکومت کی جانب سے سعودی عرب میں موجود غیر ملکی اور سعودی شہریوں کے لیے صحت کے لحاظ سے بہت اہم اقدام کیا جا رہا ہے۔ کرونا وائرس کی ویکسین مقامی سطح پر تیار کرنے کے لیے سعودی عرب کی جانب سے بین الاقوامی دوا ساز کمپنیوں کے ساتھ معاہدوں پر دستخط ہو گئے ہیں۔ سعودی عرب کے اہم سرکاری ذرائع سے جو اطلاعات موصول ہوئیں کہ ریاض انٹرنیشنل سمٹ فار میڈیکل ٹیکنالوجی کی سرگرمیوں کے طور پر دوا ساز کمپنیاں ایسٹرازینیکا اور فائزر مقامی سطح پر سعودی عرب میں ویکسین تیار کریں گی۔ سعودی وزارت خزانہ، سرمایہ کاری، صحت اور انڈسٹری کے وزراء اس میں شریک ہوئے۔ اہم اجلاس ہوا جس میں باقاعدہ معاہدوں پر دستخط ہو گئے ہیں۔ سعودی عرب میں ان ویکسین کی تیاری سے انشاءاللہ سعودی عرب میں وبائی مرض کرونا کی بالکل جڑ ختم ہو جائے گی۔ جدہ اور مکہ کے درمیان ٹیکنالوجی کالج کے قریب ایک انتہائی افسوسناک ٹریفک حادثہ رونما ہوا۔ گاڑی کئی مرتبہ الٹ گئی جس کے باعث ڈرائیور ہوا میں اڑ گیا اور فٹ پاتھ پر گر کر جاں بحق ہو گیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ سعودی وزارت داخلہ اور دیگر اداروں نے تمام غیر ملکی اور سعودی شہریوں سے کہا کہ ہر صورت میں ڈرائیونگ کے دوران سیٹ بیلٹ کا استعمال کریں کیونکہ خدا نخواستہ اگر گاڑی کسی بڑے حادثے کا شکار ہو جاتی ہے تو سیٹ بیلٹ آپ کی حفاظت کرتا ہے۔ مزید انہوں نے کہا کہ موبائل کا استعمال بالکل بھی ڈرائیونگ کے دوران نہ کریں، یہ حادثات زیادہ تر موبائل کے استعمال کی بنا پر ہی ہوتے ہیں۔ مزید جو اطلاعات آئی ہیں کہ حادثے کی ویڈیو ٹویٹر اور سوشل میڈیا ذرائع پر وائرل ہوئی۔ جدہ محکمہ ٹریفک نے کہا کہ حادثہ میڈیکل کالج کے سامنے والی سڑک پر پیر کی صبح 10 بجے پیش آیا۔ ڈرائیور سے گاڑی بے قابو ہو گئی تھی جس کے باعث کئی مرتبہ الٹ گئی۔ اس دوران ڈرائیور کئی فٹ ہوا میں بلند ہوا اور گرتے ہی جاں بحق ہو گیا۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے مزید اطلاعات شیئر کی کہ جاں بحق ہونے والا ڈرائیور سعودی شہری ہے۔ تمام لوگ احتیاط کریں اور اپنا اور اپنے دوسرے عزیز و اقارب کی زندگیوں کا خیال رکھتے ہی اپنی ڈرائیونگ کو کنٹرول میں رکھ کر ڈرائیونگ کیا کریں۔